28 मई 2023 तुर्की के सदारती इंतखाबात। रजब तैयब एर्दोगान एक दफ़ा फिर तुर्की के सदर मुंतखब हो गए। हमारी ख्वाहिशात कह लीजिए या तवक्कुआत कह लीजिए, उनके ऐन मुताबिक और मगरिब की तवक्कुआत के बरअक्स। तैयब एर्दोगान, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले 10 साल से तुर्की के सदर हैं। इससे पहले तकरीबन 10 साल वो जो है वज़ीर आज़म भी रहे और उससे पहले 4 साल वो इस्तांबुल के मेयर भी रहे। तो उनके पीछे एक लंबा तजर्बा है हुकूमत का। ऐसे शख्स की यकीनन ज़रूरत थी। और ये भी बड़ी एक हैरत अंगेज़ बात है कि इतना अरसा हुकूमत करने के बाद भी एक शख्स जो है अपनी मकबूलियत बरकरार रखे। हमारे यहाँ तो 2-3 साल में ही हुकूमत के बाद जो है हुकूमत को गालियाँ पड़ने शुरू हो जाती हैं और लोग जो है वो हुकूमत से तंग आ जाते हैं। लेकिन तैयब एर्दोगान इस कदर लंबे अरसे हुकूमत करने के बावजूद अपने लोगों में मकबूल हैं। इसकी क्या वजह है, इसकी तरफ हम आएंगे। और क्यों मगरिब जो है वो तैयब एर्दोगान के खिलाफ है। देखिए, तैयब एर्दोगान उस वक्त आए हुकूमत में जब उनसे पहले पाकिस्तान की तरह तुर्की में भी फौज का जोर था। फौज तुर्की पे जो है वो असल में हुकूमत करती थी, चाहे वजीर आज़म सदर कोई भी हो। और फौज का रुझान जो है वो मगरिब की तरफ होता था। तो तुर्की एक मगरबी इत्तेहादी मुल्क की हैसियत से जाना जाता है। आपको पता है कि तुर्की जो है वो नेटो का मेंबर रुकन मुल्क है। एक मगरबी अलायंस है और उसके अंदर एक मशरकी मुल्क होना। और फिर बहुत अरसे से तुर्की की ये कोशिश रही कि वो यूरोपीय यूनियन का मेंबर बन जाए, क्योंकि इससे जाहिर है उन्हें बहुत फ़ायदा होना था। यूरोपीय यूनियन उस वक्त अपने क्लाइमेक्स पे थी और बड़ा एक मजबूत, अभी भी एक मजबूत जो है इलाकाई ताउन की तंजीम है वो। तो तुर्की की एक बड़ी ख्वाहिश रही कि वो जो है वो उनके साथ मिल जाए। लेकिन उसको किसी न किसी वजह से वो लोग मुअत्तल करते रहे, उसमें देर करते रहे, क्योंकि एक मुस्लिम मुल्क का वहाँ आ जाना और फिर उसकी फैसला साजी के अंदर यूरोप की, तो इस वजह से वो खाइफ थे। वो तुर्की को वो अपने अंदर पूरी तरह शामिल भी नहीं करना चाहते थे और वो तुर्की को इस्तेमाल भी करना चाहते थे कि एक उनके साथ बड़ा इस्लामी मुल्क जो है वो उनके साथ है और उनका इत्तेहादी है। तो लिहाजा तैयब एर्दोगान के आने के बाद जो है तैयब एर्दोगान ने वो अपनी सिमत जो है वो थोड़ी सी तब्दील कर ली। उसने वो ताल्लुकात अपने रखे, नेटो की मेंबरशिप भी अभी तक रखी, लेकिन उसके साथ ही साथ उसने मशरिक में और जनूब में अफ्रीका के साथ, लातीनी अमेरिका के साथ और ज़ाहिर है एशियाई ममालिक के साथ भी अपने ताल्लुकात को बेहतर करना शुरू कर दिया। और सबसे ज़्यादा जो तकलीफ शायद मगरिब को थी वो इस बात पे थी कि पुतिन के साथ, रूस के साथ जो है उसने ताल्लुकात बहुत अच्छे कर लिए और नेटो का मेंबर होते हुए वो रूस से असला भी खरीद रहा था और उसके साथ उसके पुतिन के ताल्लुकात बहुत अच्छे थे। यहाँ तक कि मगरिब में उसको दी अदर पुतिन, यानी एक और पुतिन के नाम से भी याद किया जाता है। तो इसलिए मगरिब के जितने तजिए थे इलेक्शन से पहले, वो यही बता रहे थे कि जनाब तैयब एर्दोगान जो है वो बिल्कुल अब मकबूल नहीं रहा, अवाम उससे तंग हैं और वो सिर्फ अपनी हुकूमत मजबूत कर रहा है और अब जो है अवाम उसको वोट नहीं देंगे। असल में वो तजिए नहीं थे, असल में वो उनकी ख्वाहिश थी, उनका प्रोपेगेंडा था। और मगरिब ये करता है, दूसरे मुल्कों पे भी असरअंदाज होने की कोशिश करता है, मीडिया पे उनका बहुत ज़्यादा असर व रसूख है। हमारे यहाँ भी वो करते हैं, वो हमें बता देते हैं कि फ़लाँ लीडर जो है
وہ مسیحا ہے آپ کا اور وہ بہت اچھا ہے آپ کے لیے، اور وہ سارے کے سارے پھر ہمارا میڈیا بھی اور لوگ بھی اسی کے پیچھے چل پڑتے ہیں اور اس کو مسیحا مان لیتے ہیں۔ تو مغرب کے پاس وہ طاقت ہے کہ وہ اثر کر سکے، لیکن ان کے تمام تجزیوں کے باوجود، ان کے تمام پروپیگنڈا کے باوجود، ترکی نے طیب اردگان کو دوبارہ سے منتخب کر لیا۔ شاید اثر ہوا وہاں بھی، کیونکہ ان کے جو مقابل کینڈیڈیٹ تھے، کمال، دوسرا نام مجھے ذرا مشکل ہے اس کا تلفظ کرنا، کمال کو اچھے خاصے ووٹ ملے پہلے مرحلے میں، اور یہ پہلی دفعہ ہوا ترکی کی تاریخ میں کہ کوئی بھی کینڈیڈیٹ جو تھا امیدوار، وہ 50% سے زیادہ ووٹ حاصل نہیں کر سکا۔ تو اگر کوئی 50% سے زیادہ ووٹ حاصل نہ کر سکے تو پھر اس کو دوبارہ الیکشن وہ کرواتے ہیں، دوسرا راؤنڈ، اور پھر وہ اس میں دیکھتے ہیں کہ وہ مقبولیت کیا ہوئی۔ تو پہلے میں سبھی جو تھے وہ 50% سے کم تھے، طیب اردگان بھی تقریباً 47-48% پہ تھے، کمال کے کو 42% کے قریب ووٹ تھے۔ پھر جب وہ دوسرے راؤنڈ میں گئے تو کمال کے ووٹ بھی بڑے، وہ بھی تقریباً 47-48 کے قریب چلے گئے، اور جو باقی ووٹ تھا طیب اردگان بھی جو ہے وہ 52% سے تجاوز کر گئے۔ تو بہرحال، اور اس موقع پہ دیکھیے یہ بڑا اہم تھا، یہ ترکی کے لیے، ترکی کے معاملات میں بھی، اور جو علاقائی تبدیلیاں آ رہی ہیں اس وقت، جو جغرافیائی سیاست ہے وہاں کی، اس کے اعتبار سے بھی، اور پھر عالمی سیاست میں جو تبدیلیاں آ رہی ہیں اس کے لیے بھی بہت ضروری تھا کہ ایک مضبوط حکومت اور ایک مضبوط قیادت ہو ترکی کے پاس۔ اور آپ یہ دیکھیے کہ طیب اردگان سے زیادہ مضبوط کون شخص ہو سکتا ہے؟ طیب اردگان وہ شخص ہے کہ جس کو عالم اسلام میں خاص طور پہ اور تیسری دنیا میں بھی ایک ہیرو مانا جاتا ہے۔ بے شک مغرب اس کو پسند نہیں کرتا، اور اس کی یہی وجہ، کیونکہ وہ ہمیشہ اپنی بات ببانگ دوہل کرتا ہے، اور جہاں بھی اس کو لگتا ہے کہ کسی ملک پہ ظلم ہو رہا ہے تو وہ مظلوم کی حمایت میں بولتا ہے، اور اس کی سب سے زیادہ جو مقبولیت ہے مسلمانوں میں وہ یہی ہے کہ اس نے اسرائیل کے خلاف بڑی آواز اٹھائی اور فلسطینیوں کے حق میں، جبکہ ترکی کے تعلقات اسرائیل کے ساتھ بہت اچھے رہے ہیں جب سے اسرائیل بنا، اس وقت سے لے کر ان کے تعلقات جو ہے اسرائیل کے ساتھ بہت ہی بہتر رہے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ کشمیر پہ آپ دیکھ لیجئے، ابھی بھی جو G20 کانفرنس کشمیر میں ہوئی تو ترکی نے انکار کر دیا یہاں آنے سے، کیونکہ اس کے خیال میں کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے اور بھارت وہاں پہ ظلم کر رہا ہے۔ تو ہمیشہ اردگان نے جہاں بھی مظلوم کے حق میں آواز اٹھانے کی ضرورت پڑی تو سب سے زیادہ اونچی آواز آپ کو اردگان کی دکھائی دیتی، اور خاص طور پہ عالم اسلام میں۔ تو اس وجہ سے عالم اسلام میں اس کی ایک بڑی مقبولیت ہے، کیونکہ اسلام میں اس وقت کوئی بڑا لیڈر نہیں ہے۔ اسلام سے باہر نکل کے تو آپ کے پاس ایشیا کے اندر شی جن پنگ جیسا ایک بڑا لیڈر موجود ہے، ولادیمیر پوٹن جیسا لیڈر موجود ہے، لیکن اسلامی دنیا کے اندر آپ کو اس وقت کوئی قداور شخصیت نظر نہیں آتی۔ تو ایسے میں تو ایک تو اردگان کا ہونا جو ہے وہ ہم سب کے لیے بہتر ہے، اور خاص طور پہ پاکستان کے لیے وہ جو ہے بہت اچھے جذبات رکھتا ہے، پاکستان کو اپنا دوسرا وطن کہتا ہے وہ۔ پھر آپ یہ دیکھیے کہ خطے کے اندر جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، ابھی یوکرین کی جنگ کے حوالے سے جو حالات ہیں وہاں پہ، تو وہاں پہ ایک ماحول ایسا بن رہا ہے جہاں پہ آپ کو ایک بڑا زیرک سیاستدان چاہیے، وہاں پہ قیادت چاہیے جو کہ وہ ایک توازن برقرار رکھ سکے، کیونکہ اس وقت سب میں بڑا پریشر ہے کہ آپ نے اس طرف جانا ہے یا اس طرف جانا ہے، اور وہ دونوں کے ساتھ جو ہے اپنے تعلقات رکھ کے آگے بڑھ رہا ہے۔ ایک اور بہت اہم چیز جو ہے جس پہ
तुर्की के मुस्तकबिल का दारोमदार है वो ये है कि देखिए तुर्की ने, आपके इल्म में होगा कि पहली जंग अजीम में तुर्की जो है वो इत्तेहादियों के खिलाफ था। उस वक्त सल्तनत उस्मानिया थी और उन्होंने वो जर्मन वगैरह का साथ दिया था, इत्तेहादियों के खिलाफ थे और जाहिर है उसमें इत्तेहादी ममालिक जो है वो जीत गए, इनको शिकस्त हुई और उसके बाद ही बुनियादी तौर पे सल्तनत उस्मानिया के ख़ात्मे की वो एक तरह से बुनियाद पड़ी। उसके बाद जितने भी हारे हुए ममालिक थे उनके ऊपर जो है काफ़ी पाबंदियाँ आयद की, बहुत सी कदगन लगी। इसी तरह तुर्की के साथ भी जो है जो माहदे हुए, पहले तो सल्तनत उस्मानिया के साथ, उसके बाद फिर जो है कमाल अतातुर्क आ गए तो उन्होंने कहा कि जी हम तो ये माहदे नहीं मानते, ये हमारे हक में नहीं है। तो उन्होंने दोबारा फिर जो है कोई 7 माह लगे, 7 माह बातचीत के बाद बिल आखिर ये एक शहर है लुजान, वहाँ पे जो है ये गालिबन स्विट्ज़रलैंड का शहर है, वहाँ पे ये मुआहदा तय पाया 2023 के 1923 के अंदर, जिसमें कि तुर्की को कुछ जो सल्तनत उस्मानिया ने दे दिए थे इलाके वो वापस भी मिल गए, लेकिन बहरहाल काफ़ी इलाकों से दस्तबरदार होना भी पड़ा उनको। और उसमें एक और जो बड़ी चीज़ थी उसके अंदर ज़ाहिर है कुछ इक़्तिसादी और मुआशी पाबंदियाँ भी थी। फिर जो मेरी नज़र में एक स्ट्रेटेजिकली जो है एक बड़ी अहम चीज़ थी वो ये थी कि जो आबनाए बासफोरस है जो तुर्की के दरमियान से गुजरती है, वो इस्तांबुल शहर के भी दरमियान से गुजरती है, उसको उन्होंने कह दिया कि ये एक आलमी गुजरगाह होगी और इस पे जो है वो तुर्की जो है वो ना किसी को रोक सकता है, ना टैक्स लगा सकता है, ना कुछ। तो ये आप देख लीजिए कि पूरा ब्लैक सी जो है उसको ये जोड़ती है बाकी एजियन सी के ज़रिए और मेडिटरेनियन के ज़रिए बाकी दुनिया से। तो वहाँ के जितने ममालिक हैं वो डिपेंडेंट हैं उस गुजरगाह से गुजरने के लिए, और उसमें आप देखिए कि यूक्रेन भी आता है, रूस की बंदरगाह भी आती है, और ये है आपका फूड बास्केट ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया का अनाज यहाँ से आता है। तो अगर सिर्फ उसी को रोक ले तो माहिरीन ये कहते हैं कि किसी भी बैनुल अक़वामी मुआहदे की मुद्दत जो है वो 100 साल होती है। 100 साल के बाद अब माहिरीन ये कह रहे हैं कि तुर्की इस मुआहदे से आज़ाद हो जाएगा, इन पाबंदियों से आज़ाद हो जाएगा। तो फिर तो बास्फोरस उसके दाखिली पानी हो जाएगा और फिर उस पर वो टैक्स भी लगा सकेगा, फिर वो अपनी मर्जी से वो बिल्कुल, अब आप देखिए कि वो स्विस कनाल या पनामा कनाल वाली सूरत हाल जो है वो बन जाएगी। तो वो इक्तसादी तौर पे उसको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा और सियासी तौर पे एक जो है बड़ा हथियार होगा उसके हाथ में वो करने के लिए। तो ये भी एक बड़ी अहम पेशरफ्त है जिसमें कि मगरब की ख्वाहिश थी कि कोई ऐसा आदमी आए जो कि कमज़ोर हो और वो मगरब की तरफ उसका रुझान हो ताकि वो अपनी मर्जी से उसके साथ आगे भी कोई मुआहदे कर सकें और आगे चल सकें। लेकिन तुर्की ने पसंद किया कि जो है वो इस तसलसल को बरकरार रखा जाए और तैयब उर्दगान को ही रखा जाए। इसके अलावा आप देखिए आलमी तौर पे इस वक्त दुनिया के अंदर जो है एक बड़ी तब्दीली आ रही है। जो ताकत का तवाज़ुन है वो मगरब से मशरिक की तरफ जा रहा है, अमेरिका से चीन की तरफ जा रहा है, और ऐसे मौके पे भी तमाम ममालिक जो है वो अपनी पॉलिसियों पे नज़रसानी कर रहे हैं कि उन्होंने इस तब्दीली को कैसे निपटना है, इसके साथ कैसे नबर्द आजमा होना है। बहुत से ममालिक अब आप देखें उनका चीन की तरफ रुझान हो गया, ये देखते हुए कि अब चीन जो है अगली सुपर पावर है और अमेरिका अब शायद उसका मुकाबला ना कर सके। तो ये तमाम ममालिक के लिए बहुत अहम है। तो इन तमाम वजूहात की वजह से ये बड़ा ज़रूरी था कि तुर्की के अंदर एक तसलसल बरकरार रहे और एक मजबूत क़यादत रहे। आप ये देखिए कि इवन चीन जैसा मुल्क जहाँ पे कि क़यादत बड़े एक सिस्टमेटिक तरीके से
آتی ہے اور مضبوط ہوتی ہے قیادت ہمیشہ، کیونکہ اس کے پیچھے پوری ایک ٹیم ہوتی ہے، ایک اکیلا شخص نہیں ہوتا. وہاں پہ بھی انہوں نے اپنے آئین میں تبدیلی کی اور شی جن پنگ کو تیسری دفعہ جو ہے صدر بنا دیا. اور ایسے میں آپ اگر دیکھیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، تو ہم اپنے داخلی لڑائیوں میں اور ذاتی مفاد میں جو ہے ہم اپنے ملک کو استحکام کی طرف نہیں لے کے جا رہے. تو یہ ہمیں سبق سیکھنے کی ضرورت ہے. ترک بھائیوں نے ایک بہت اچھا فیصلہ کیا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمارے لیے، عالم اسلام کے لیے، دنیا کے لیے شاید بہتر ثابت ہو کہ اردوغان جیسا شخص جو ہے وہاں پہ موجود ہے. لیکن اس سے ہمیں بھی یہ سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں اس وقت داخلی استحکام کی ضرورت ہے، سیاسی استحکام کی ضرورت ہے، ایک مضبوط قیادت اور ایک طاقتور حکومت کی ضرورت ہے. کیا ہم اس طرف سوچ رہے ہیں؟ کیا ہم اس طرف جا رہے ہیں؟ ہمیں اس کا احساس ہے؟ اس کے لیے ہمیں اپنے ذاتی مفادات سے نکلنا پڑے گا، آپس میں مل بیٹھ کے ایک وسیع البنیاد، ایک مضبوط حکومت بنانی پڑے گی، ایک طاقتور قیادت کو سامنے لانا پڑے گا، تاکہ یہ جو چیلنجز ہیں اس وقت جو دنیا میں جو عالمی سطح کے اوپر تبدیلیاں آ رہی ہیں، ان سے ہم استفادہ کر سکیں، ان سے ہم نبرد آزما ہو چکے ہیں. ہم نے ابھی تک کچھ لوگ یہ کہتے سنائی دیتے ہیں بڑے ایکسپرٹس کے جی عالمی حالات جو سیاسی حالات ہیں خطے کے یہ ہمارے حق میں نہیں ہے. حالانکہ میں آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے 10-15 سال سے یہ راگ الاپ رہا ہوں کہ ہمارے جغرافیائی سیاست جو ہے پاکستان کے حق میں ہے. اب اگر ہم اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہے تو یہ تو ہمارا قصور ہے. ہمارے پاس اگر ایسی قیادت ہو، ہمارے پاس اگر سیاسی استحکام ہو تو ہم بہت فائدہ اٹھا سکتے تھے. آپ یہی دیکھ لیجئے سی پیک کب ہم نے شروع کیا تھا، گوادر ہم نے کب شروع کیا تھا. اگر ہم تسلسل رکھتے اپنی پالیسی میں، اگر مضبوط قیادت ہوتی ہمارے پاس، ہم لوگوں کے کہنے پہ اپنے فیصلے نہ بدل رہے ہوتے تو آج ہمارا ملک کہاں ہوتا. ابھی بھی دیر آئے درست آئے، ابھی بھی وقت ہے. اگر ہم سدھر جائیں، اپنے دوستوں سے ہی، چین اور ترکی جیسے ممالک سے ہی ہم کچھ سیکھ کے اپنے ذاتی مفادات کو بالائے طاق رکھ کے ملکی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے اگر ہم اپنے ملک کو صحیح ڈگر پہ ڈال دیں، صحیح سمت پہ ڈال دیں، تو یقیناً ہمارا مستقبل بھی بہت تابناک ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اگر آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کیجئے، دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے کہ کس طرح ہم اس چینل کو بہتر کر سکتے ہیں آپ کی خواہشات کے مطابق. شکریہ.